नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अतअमुरूना, आयत नंबर 44। क्या, आ मतलब क्या, अलिफ ज़बर आ, क्या, तअमुरूना तुम सब हुक्म देते हो, अमरा यामुरू से बना है, अमरा यामुरू फ़िल मुज़ारे, तअमुरूना क्या तुम सब हुक्म देते हो, अन्नासा लोगों को, बिल बिर्री नेकी का, बा रा रा इसके रूट लेटर्स हैं, तीन और द्वाद के वजन पर आता है, बिर्रन यानी एहसान और हुस्न सलूक करना, नेकी व भलाई करना या किसी के हक को पूरा करना, चाहे वो अल्लाह ताला का हक हो या माँ बाप का हक हो या आम बंदों का हक हो। इसी और इन बुनियादी हुकूक के अलावा इस लफ्ज में उन हुकूक को भी पूरा करने का मफहूम शामिल है जो इंसान अपने बातों से, कौल से, कस्मों से जो पैदा होते हैं, है ना। और बिर्रुन इसी से आया है, बिर कहते हैं नेकी को, यानी इसमें हर तरह की नेकी शामिल हो जाती है। तो यहाँ पर है नेकी, क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को नेकी का, व तनसौना और तुम सब भूल जाते हो, नून सीन या इसके रूट लेटर्स हैं, और तुम सब भूल जाते हो, ये जो है सीन के वजन पर ये आता है, नसिया यनसा से बना है, या आता है इसके लास्ट में, नसिया यनसा तनसौना तुम सब भूल जाते हो, सीन के वजन पर नसियन और निसियानन। निसियान के मायने इंसान का उस चीज को महफूज ना रखना जो उसको वदियत की गई हो, यानी जो उसको दी गई हो उसको महफूज ना रखना, चाहे दिल की कमजोरी की वजह से हो या गफलत की वजह से हो। और इसी से इसके मायने भूल के आते हैं, ये वो याद न रख सका, वो भूल गया। तो वह तन सऊना और तुम सब भूल जाते हो, फेले मुजारे। अनफुसकुम अपनी नफ्सों को, तुम्हारी नफ्सों को यानी तुम्हारी जानों को, यानी अपने आप को, इस कहने का मतलब क्या है, अपने आप को, जैसे कि पहले गुजर चुका है, यहाँ पर नून फा सीन इसके रूट लेटर्स हैं, इसमें जान, अपना आप, ये सब शामिल हो जाते हैं। नून फा सीन इसके रूट लेटर्स हैं, नफ्स और तुम्हारी यानी अपने आप को, व अंतुम और तुम ततलूना पढ़ते हो, तिलावत करते हो, ततलूना तला यतलू से बना है, ता लाम वाओ इसके रूट लेटर्स हैं, यानी असल में ये नून के वजन पर आता है, तला यतलू तलवन किसी के पीछे पीछे चलना, पैरवी करना, इत्तिबा करना। असल में तला यतलू का मतलब होता है पैरवी करना, ये पैरवी कभी जाहिरी और कभी जिस्मानी तौर पर किसी के पीछे पीछे चलने की होती है, किसी चीज को पढ़ने या उसके मायने में गौर और फिक्र करने, गौर और फिक्र करके जो रास्ता समझ में आए उस पर चलने से होती है। तो उसी को कहते हैं तिलावत, किसी चीज को पढ़ना और उसकी पैरवी करना। और ये लफ्ज किसके लिए इस्तेमाल होता है, कुरान के लिए, क्योंकि कुरान को पढ़ना, उसके पीछे पीछे चलना और उसकी तिलावत करना। तो तुम पढ़ते हो अल किताबा किताब को, अफला और, तो आ मतलब क्या, फा मतलब तो, ला मतलब नहीं, तो क्या नहीं, ताकिलून तुम अकल से काम लेते, आइन काफ लाम इसके रूट लेटर्स हैं, अकल यानी क्या नहीं तुम समझते, द्वाद के वजन पर यह आता है, अकला या कुलू, अकला अकला या किलू से बना है, ताकिलूना द्वाद के वजन पर, अकलन यानी अक्ला याकिलु। अरबी जबान में ये कई मायनों में इस्तेमाल होता है, मसलन रोकना, मना करना, किसी शय पर गौर और फिक्र करके उसकी हकीकत को समझ लेना। ये दानाई की सलाहियतों में भी इस्तेमाल होता है, हिकमत, दानाई और गलती का एहसास करने के काबिल होना, ये इन सब मायनों में आता है। तो क्या नहीं तुम अकल रखते, क्या नहीं तुम अकल से काम लेते, फेले मुजारे। वस्तईनु और तुम मदद मांगो, इस ताना यस्तईनु से बना है, आइन वाओ नून इसके रूट लेटर्स हैं, मदद तलब करना, क्योंकि इसमें तलब के मायने आते हैं, इस ताना यस्तईनु। तो और मदद मांगो, मदद तलब करो, फेले अम्र, बिस्सब्री सब्र से, स्वाद बा रा इसके रूट लेटर्स हैं, सब्र सब्र से। द्वाद के वजन पर आता है ये सब्रन, यानी इसके लग़वी मायने होता है रोकना या बांधना।
یعنی اصل میں عربی میں صبرت الدابۃ کے معنی ہوتے ہیں میں نے جانور کو کھانا کھلائے بغیر باندھ دیا. تو اس کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو روک دینا یا باندھ دینا. اور اسی سے صبر آیا ہے، یعنی اپنے آپ کو خواہشاتوں سے روک دینا، بری خواہشاتوں سے روک دینا، اپنے آپ کو گناہوں سے روکے رکھنا، مشکلات اور تکلیفوں کو برداشت کرنا، ان کو سہنا، ثابت قدمی سے اپنے آپ اپنا کام میں لگے رہنا اور اپنے کام پر ڈٹے رہنا اس میں آتا ہے. اس کو صبر کہتے ہیں، اپنے آپ کو روک لینا. اور مدد مانگو بالصبری، صبر سے، والصلاتی اور نماز سے. سین سواد لام واو اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اور نماز سے. وَإِنَّهَا اور بے شک وہ، وا مطلب اور، انّا بے شک، ہا وہ یعنی نماز، نماز کی طرف اشارہ ہے. لَكَبِيرَةٌ بڑی ہی بھاری ہے، دشوار، بھاری، کبیر بڑا، اور یہاں پر لام لگ گیا یعنی فورس کے لیے. ضرور ہی بھاری ہے، بڑی ہی بھاری ہے. الا مگر، الا اوپر، خاشین ڈرنے والوں کے، مگر ڈرنے والوں پر. خاشین، خا شین عین اس کے روٹ لیٹرز ہیں. عاجزی کرنا، ڈرنا. اصل میں خشوعاً کہتے ہیں عاجزی کرنے کو، جھک جانے کو خشوع کہتے ہیں. خشوع اصل میں وہ سکون ہوتا ہے، دلی سکون اور انکساری ہے جو اللہ کی عظمت اور اس کے سامنے اپنی حقارت کے علم سے پیدا ہو. یعنی ہم اللہ کے سامنے کتنے کم ہیں، حقارت ہے. اس سے اطاعت میں آسانی ہو جاتی ہے، یعنی انسان جو ہے اطاعت کرنے لگتا ہے. تو اسی میں کیا ہے، ڈر آ جاتا ہے. تو یہ جو ہے یعنی جھکنے والا، عاجزی کرنے والا. الذین موصولہ ہے، الذین وہ لوگ جو، یظنون ظن یظنو، ذا نون نون اس کے روٹ لیٹرز ہیں. وہ لوگ جو گمان کرتے ہیں، سمجھتے ہیں. ظنن علماء جو ڈکشنری کی لغت علماء ہیں وہ فرماتے ہیں ظنن ان الفاظ میں سے جو مختلف اور متضاد معنوں میں استعمال ہوتا ہے. یعنی خیال کرنا، گمان کرنا، پھر کسی کے بارے میں خیال و گمان کرنا، کبھی توفیق کی حد تک پہنچ جانا، کبھی شک اور وہم سے آگے نہیں بڑھتا یہ وہ انسان. تو یہ لفظ یقین کرنا، شک کرنا، دونوں کے معنوں میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر ظنن یعنی خیال کرنا، گمان کرنا. یہ آ گیا یظنون، ظن یظنو فعل مضارع. اور وہ لوگ جو گمان کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، انہم بے شک وہ، ملاقو ملاقات کرنے والے ہیں، ملنے والے ہیں. لام قاف یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. لام قاف یا وہ ملاقات کرنے والے ہیں، ملنے والے ہیں. ربہم اپنے رب سے. وانہم اور بے شک وہ سب، الیہ اسی کی طرف، الا پلس ہی سے مل کر بنا ہے، اسی کی طرف، راجعون رجوع کرنے والے ہیں. را جیم عین رجوع کرنا، پلٹ کر آنا. را جیم عین رجوع کرنا. راجی فائل ہے یہ، رجع یرجعو سے بنا ہے. راجی رجوع کرنے والا، پلٹ کر آنے والا، ریٹرن کرنے والا. اور بے شک وہ اسی کی طرف رجوع کرنے والے ہیں. پھر سے یہ آ گیا یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل. حرف ندا ہے، بنی اسرائیل، بنینا تھا، نون گر گیا اضافت کی وجہ سے. اسرائیل اذکرو یاد کرو، ذکرہ یذکرو اذکر، ذال قاف را اس کے روٹ لیٹرز ہیں. یاد کرو، نعمتیہ میری نعمت، التی وہ جو، انعمتو میں نے انعام کی، انعما ینعمو سے بنا ہے، علیکم تم پر. وانی اور بے شک میں، انی انا پلس یا سے مل کر بنا ہے، انی ہو گیا. بے شک میں نے، فضلتکم تمہیں فضیلت دی. فضلا یفضلو سے بنا ہے. فاؤ فا داد لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں. فضیلت دینا یعنی کسی چیز کا درمیانی درجے یا حق سے زیادہ ہونا. اسی مادے میں زیادتی کا مفہوم بھی ہوتا ہے، یہ پسندیدہ بھی ہے، جیسے علم، حلم، حیا، رتبہ میں زیادہ ہونا. اور ناپسندیدہ بھی ہے، جیسے غصے وغیرہ میں زیادہ ہونا. تو فضل آتا ہے، یہ اسم ذات ہے. فضل یعنی حق سے زیادہ دی ہوئی چیز، بڑائی، بزرگی، فضیلت، روزی، سب اس کے اندر آ جاتا ہے. تو اس کو فضیلت کہا جاتا ہے. بے شک میں نے، فضلتو فضیلت دی، فضل یفضل فعل ماضی، کم تمہیں، علی العالمین علی مطلب پر، عالمین سارے جہانوں پر. عین لام میم اس کے روٹ لیٹرز ہیں. علم عالمین سارے جہان.